बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज एक ऐसी हस्ती पाक का मैंने ज़िक्र करने की सआदत हासिल करनी है और आपने सुनने की कि जिनका तक़वा तहारत अमानत दियानत शुजाअत बसालत अज़ीमत इस्तकामत इरादा अमल सिद्क़ व इखलास एहसान मुरव्वत वफ़ादारी और जानिसारी और इसार व कुर्बानी जो था जिनका शिआर रहा और जिनको ये मकाम हासिल था कि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब तरीन जो सहाबा थे उनमें इनका शुमार होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आसमान किसी ऐसे शख्स पर साया फिगर नहीं हुआ और ज़मीन ने किसी ऐसे शख्स को अपने कंधों पर नहीं उठाया जो अबू ज़र से ज़्यादा सच्ची ज़ुबान रखता हो। ये जो फ़क्र बूज़री एक ज़रबुल मिसल बन गई हुई है, ये सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के बारे में है। सैयदना अबू ज़र ग़िफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कमाल यह है कि दामन मुस्तफ़ा से वाबस्ता होने से पहले, इस्लाम लाने से पहले भी इन्होंने कभी बुत परस्ती नहीं की, किसी बुत के सामने सजदा रेज़ी नहीं हुई, बल्कि जो लोग बुतों के सामने कोई करते थे सजदा रेज़ी उनको मना करते थे, कहते ये हाथ के बनाए हुए मट्टी के बुत, ये लकड़ी के बुत, ये तुम क्या करते हो, इनके सामने झुकते हो। और उस ज़माने में भी सारी सारी रात ला इलाहा इल्लल्लाह का ज़िक्र करते रहते थे, लोग बड़े हैरान होते थे। इनके इस्लाम लाने का भी बड़ा अजीब वाक़या है कि एक आदमी से इन्होंने सुना कि जो बात मैं कहता हूँ ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा और कोई नहीं माबूद, तो इस तरह की बात मक्का में एक शख्सियत है जिन्होंने नबी होने का ऐलान किया, वो भी यही कहते, तौहीद का दर्स देते। तो उन्होंने अपने भाई उनैस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो बाद में मुसलमान हो गए, उनको भेजा कि तुम जाके पता करके आओ। वो गए और वापस आए तो उन्होंने आके बताया कि वाकई वो तो यही पैगाम देते हैं, तौहीद का पैगाम। उन्होंने कहा तुमने पूरी बात नहीं उनसे की, पूरी तफसीलात उनसे लेनी थी। बहरहाल कहने लगे कि उनके बारे में वहाँ के लोग क्या कहते हैं। उन्होंने कहा वो लोग कहते हैं कि ये काहिन हैं, ये जादूगर हैं, ये शायर हैं, लेकिन मैंने जो उनको देखा है, उनके भाई उनैस ने कहा वो इस तरह के नहीं हैं। उनका चेहरा बड़ा ख़ूबसूरत है, उनकी जो गुफ्तगू है उसमें हिकमत और दानिश नज़र आती है। ये इनके अंदर एक तड़प पैदा हो गई। ये होती हैं जो सईद रूहें होती हैं, जो कुदरत ने उनको, वो जो फ़ितरत सलीमा होती है, वो जिनके अंदर अल्लाह ने पैदा की होती है, वो फिर उस रोशनी की तरफ जाते हैं। अज़ली बदबख्त ही कोई होगा जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक़दस में जाए, हुजूर के चेहरा अनवर को देखे, जिस तरह अबू जहल और अबू लहब की मिसाल है। वरना कौन है जो उस चेहरे को देखे और फिर उससे जो इधर उधर हो जाए। ये ख़ुद सफ़र करके मक्का मुकरमा में पहुँचते हैं और वहाँ जब पहुँचे तो ये कुछ दिन, एक दिन भी बाज़ रवायत में है, बाज़ में है 2 दिन, बाज़ में 3 दिन है, वहाँ थे। तो सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा इनको मिले। उन्होंने इनको देख के पूछा तुम कहाँ से, क्यों? इन्होंने बताया कि मैं फ़लाँ इलाके से आया हूँ। तो उन्होंने कहा कि तुम्हारा यहाँ कोई ठिकाना नहीं है? उन्होंने कहा नहीं, मैं मुसाफिर हूँ। उनका आइए मेरे साथ चलिए। सैयदना अली मुर्तज़ा उनको अपने घर ले गए, उनको जाके वहाँ पे क़याम करवाया। सुबह ये उठे, फिर आके हरम पाक में बैठ गए, काबतुल्लाह में एक कोने में बैठ गए, अपनी जो भी इनका ज़िक्र अज़कार उस ज़माने में करते थे वो कर रहे थे। दूसरे दिन फिर सैयदना अली मुर्तज़ा ने देखा, फिर उन्होंने पूछा कि क्या बात है, तुम मुसाफिर हो, बताओ अपनी गर्ज। ये किसी को इज़हार नहीं करते, चूँकि इनके भाई ने कहा था कि मक्का के लोग दुश्मन हैं उस हस्ती पाक के जिन्होंने नबुव्वत का इज़हार किया हुआ है, तो तुम उनके सामने कोई बात ना करना। फिर ये खामोश रहे। सैयदना अली मुर्तज़ा इनको दोबारा भी ले गए। तीसरे या चौथे दिन सैयदना अली मुर्तज़ा ने कहा कि आप मुझे बताएं कि आपकी गरज़ क्या है, आप यहाँ क्यों ठहरे हुए हैं? तो इन्होंने कहा कि अगर आप मुझसे वादा करें, और अरब जो थे वो वादे में बड़े पक्के होते थे, अगर आप मुझसे वादा करेंगे किसी को नहीं बताएंगे तो फिर मैं आपको अपना राज बताता हूँ, मैं किस मकसद के लिए आया हूँ। तो इन्होंने सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा से अर्ज़ किया कि असल में यहाँ जिस हस्ती ने इज़हार नबुव्वत किया है, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। तो सैयदना अली मुर्तज़ा ने कहा तुम खामोशी से मेरे पीछे पीछे चले आओ। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जाते हैं और जो ही सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और चेहरा अनवर को देखा, तो वो आफ़ताब व महताब जिस चेहरा अनवर से रोशनी लेते हैं,
دیکھتے ہی انہوں نے کہا یہ کسی سچے نبی سعد کو امین کا چہرہ ہو سکتا ہے، فوری کلمہ پڑا، مسلمان ہو گئے۔ اب دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قربان جاؤں، آپ کی محبت اپنے صحابہ سے، باری ساری امت سے ہی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ اللہ کی ساری مخلوق سے جو حضور نے پیار کر دیا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا کہ تمہارے خورد و نوش کا کیا انتظام، کھاتے کیا رہے ہو اتنے دنوں سے تم یہاں بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صرف میں آب زمزم نوش کرتا رہا ہوں، کھانے کو تو مجھے کچھ ملا نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ بیٹھے تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر مجھے اجازت دے تو میں اس کو ابو ذر کو کچھ کھلاؤں، میں اس کو ساتھ لے جاؤں؟ آپ نے فرمایا ہاں ضرور لے جاؤ۔ تو سیدنا صدیق اکبر ان کو اپنے گھر لے گئے، اور وہاں انہوں نے طائف کے خشک انگور، طائف کا پھل بڑا زبردست ہوتا ہے، جن لوگوں کو اللہ نے سعادت دی وہ گئے۔ میں نے بھی طائف میں جا کے میں نے جو طائف ہے وہ سارا دیکھا ہے، اور وہاں کتنی زرخیز زمین ہے اور کتنے خوبصورت پہاڑ اور کیا موسم ہے وہاں کا کمال کا۔ تو وہاں کے خشک انگور دیے ان کے سامنے رکھے، یہ پہلی غذا تھی جو اتنے دن کے بعد انہوں نے تناول فرمائی۔ اب یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب تم اپنے وطن جاؤ اور جا کے یہ توحید کا پیغام سب لوگوں کو دو۔ تو ان کے اندر ایک جو تھا نا جوش توحید، وہ اس سے ان کا قلب و ذہن لبریز تھا، اور تھے بڑے دلیر خاندان کے فرد تھے۔ غفاری جو تھے یہ قبیلہ، یہ بڑا زبردست قبیلہ تھا، بڑے قداور لوگ اور بڑے جنگجو اور بڑے بہادر لوگ تھے۔ انہوں نے کہا یا رسول اللہ یہ حق ہے، میں یہ پیغام اور یہ اظہار جب تک یہاں نہ کر لوں مکہ والوں کے سامنے میری تسلی شفی نہیں ہوتی۔ آپ نے فرمایا حالات بڑے سخت ہیں۔ انہوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ میں تو، وہ غلبہ حق اندر ایک جوش اور جذبہ ہوتا ہے نا، دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ وہ جب لذت آشنائی مل جاتی ہے نا، دین کو لوگ نہیں سمجھتے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو غلام ہوتے ہیں وہ شاک ہوتے ہیں، جو حق کی خاطر جیتے ہیں، مرنے سے کبھی ڈرتے ہیں جگر، جب وقت شہادت آتا ہے دل سینوں میں رقصاں ہوتے۔ یہ مکہ وہ کعبۃ اللہ کے وہاں پہ گئے حرم پاک میں، اور جا کے وہاں لوگوں کا جم گٹھا تھا، ان کو جا کے کہا کہ لوگوں اللہ ایک ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سچے رسول ہیں۔ جب یہ پیغام دیا تو وہ تو ایسے تھا کہ جیسے ان کے اوپر کسی نے جو ہوتا ہے نا پٹرول چھڑک دیا ہو۔ تو وہ سارے جو وہاں لوگ تھے جمع، ان سب نے ان پہ حملہ کر دیا، ان کو زخمی کیا، بہت ان کی جو تھی وہ حملہ کیا، مار پیٹ شروع کر دی، جو جس کے ہاتھ میں آیا اس نے مارنا شروع کر دیا۔ سیدنا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور سب کے چچا جان، پیارے چچا جان وہاں موجود تھے۔ ابھی وہ دامن مصطفیٰ سے یعنی اسلام نہیں لائے تھے، جو تاریخی کتب میں لکھا ہوا ہے۔ تو انہوں نے آگے بڑھ کے لوگوں کو روکا اور انہوں نے کہا تم کیا کر رہے ہو، یہ ایک مسافر ہے، مہمان ہے، اس طرح اس کے سلوک چھوڑ دیا۔ یہ چلے گئے۔ اس کے بعد دوسرے دن پھر پہنچ گئے اور دوسرے دن جا کے پھر غلبہ حق جو تھا اندر جوش مار رہا تھا، ایمان کا پھر جوش، پھر صحابی کا جو ایمان ہے، تو جا کے دوسرے دن پھر انہوں نے وہی الفاظ دہرا دیے، وہ پھر حملہ آور ہوئے اور انہوں نے پھر ان کو مارنا شروع کر دیا، بہت زخمی کر دیا۔ تو قریب تھا کہ ان کو جان سے مار دیتے کہ سیدنا عباس پھر آئے ان کی مدد کے لیے۔ انہوں نے کہا یہ سمجھو یہ غفاریوں کے قبیلے سے ان کا تعلق ہے اور وہ بڑے جنگجو لوگ ہیں، اور تم جب جاؤ گے گزرو گے اس راستے سے تو وہ راستے میں پھر پتہ نہ پکڑ لیتے ہیں، اور وہ کیا تمہارا حشر کریں گے، تمہارے قافلے جو ہیں تجارت کے ان کو بھی لوٹ لیں گے جب تم شام کی طرف جاؤ گے، تو اس سے باز آ جاؤ۔ یہ سن کے وہ لوگ کچھ گھبرا گئے اور انہوں نے چھوڑ دیا۔ تو سیدنا جو تھے یہ پھر یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو فرمایا کہ اپنے قبیلے میں جاؤ، یہ گئے، انہوں نے جا کے سب سے پہلے اپنے بھائیوں کو اور اپنی والدہ کو کہا، تو ان کے 2 بھائی اور والدہ نے فوراً اسلام قبول کیا۔ پھر یہ اپنے قبیلے کی طرف گئے، ان کے آدھے قبیلے نے ان کی تبلیغ پہ اسلام قبول کر لیا، اور ہجرت نبوی کے بعد جب آپ مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو پھر ان کے بقیہ جو آدھا قبیلہ تھا انہوں نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ تو جب غزوہ تبوک پیش آیا تو اس میں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک ہوئے تھے، اس کی تفصیل میں آپ کو اگلے اپنے جو ایپیسوڈ ہوگا اس میں بتاؤں گا۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالی ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے، اور نعرہ لگاتے رہیں پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔